बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। चाइना का सबसे बड़ा गद्दार जो है वो पकड़ा गया है और बड़े खौफनाक इंकशाफात सामने आ गए। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, सऊदी अरब समेत अहम तरीन अरब ममालिक के जंगी तैयारे ईरानी बॉर्डर पर पहुंच गए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है कि जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ है वहां पे अमरीकी तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को मुकम्मल तौर पे तबाह करने के लिए ईरान का अब तक का दुनिया का सबसे बड़ा और खौफनाक हथियार जो है वो समुंदर में लॉन्च कर दिया गया है। इसकी भी डिटेल्स और चाइना की जानिब से एक नई और बड़ी स्टेटमेंट दी गई है। वार्निंग समझ लीजिए अमेरिका के लिए। इसके तमाम तर डिटेल्स आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मशरिक़ वस्ता के ऊपर खौफनाक जंग के बादल इस वक्त मज़ीद गहरे होते जा रहे हैं। किसी लम्हे भी एक बड़ी ही तबाहकुन जंग मशरिक़ वस्ता में शुरू हो सकती है। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरी दुनिया के अंदर एक जो है वो जंगी माहौल है। न सिर्फ मशरिक़ वस्ता में, आप अंदाज़ा लगाइए कि चाइना के अंदर जो उनका सबसे काबिल एतमाद शी जिनपिंग का सबसे काबिल एतमाद जनरल पकड़ा गया है, उस जनरल ने जो है वो शी जिनपिंग का जो तख्ता है वो पलटने की कोशिश की। और जो उनके आर्मी चीफ हैं, ये जो स्पेशल जनरल है, उन्होंने किस तरह से अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA के साथ मिलकर न सिर्फ उनके खुफिया एटमी राज जो हैं वो उन तक बेचे, बल्कि प्लानिंग ये चल रही थी कि वहाँ से शी जिनपिंग जो है उनका तख्ता उल्टा जाए या उनको कत्ल कर दिया जाए। प्लानिंग बड़ी खौफनाक किस्म की थी। बहरहाल ये दो जनरल हैं और बताया जा रहा है कि इस वक्त चाइना के अंदर ये जो ऑपरेशन किया गया इसमें 3000 के करीब जो दीगर लोअर रैंक ऑफिसर हैं वो भी इन्वॉल्व हैं। उनके खिलाफ भी कार्रवाई का आगाज हो चुका है। तो मतलब आप समझ सकते हैं कि अमेरिका रेजीम चेंज करने के लिए अगर चाइना पे इतनी बड़ी जो है वो कोशिश कर सकता है तो दीगर ममालिक जो है वो किस खेत की मूली हैं। बहरहाल वहाँ पे उनको नाकामी का सामना करना पड़ा और इसका जवाब ईरान जो है, इसका जवाब अब चाइना ईरान के साथ जंग की सूरत में देगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि ईरान ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि अमेरिका के खिलाफ जंग में हम ईरान का साथ देंगे। हर तरह से जो भी उनको मदद चाहिए होगी, वो फौजी मदद है, वो इंटेलिजेंस मदद है, वो किसी भी तरीके की मदद है, वो हम इनको फराहम करेंगे। जिसके बाद नाज़रीन आप ये भी देखते आ रहे हैं कि 16 के करीब जो चाइनीज़ कार्गो तैयारे हैं वो आके ईरान में उतरे हैं और उसमें बड़े खौफनाक किस्म के हथियार हैं, जिसमें नाज़रीन जो MQ-9 इनका जो एयर डिफेंस सिस्टम है, साथ रशिया का S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है। नाज़रीन, ये जो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है बेसिकली ये इसका मतलब यही है कि ये 400 किलोमीटर दूर से ही टारगेट को एंगेज कर देता है, यानी 400 किलोमीटर दूर उसको तबाह करने की सलाहियत रखता है। तो इसकी रेंज 400 किलोमीटर होती है, इसलिए इसको S-400 कहा जाता है। तो ये भी बैटरीज इनके पास पहुंच चुकी हैं। अब जो खबर हमारे पास आ रही है वो ये है कि इस वक्त जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ है वहाँ पे जो चाइना है उसने बड़ी तादाद में अपनी जो मिसाइल बरदार कश्तियाँ हैं उनको वहाँ पे रखा हुआ है और वो इंतज़ार कर रहे हैं कि जैसे ही ईरान के ऊपर हमला हुआ तो करीब मौजूद अमेरिका के जो फौजी अड्डे हैं उनको भी निशाना बनाया जाएगा और अमेरिका के जितने भी जंगी बहरी जहाज़ हैं, कार्गो जहाज़ हैं, वो और स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को बंद कर दिया जाएगा। और डेफिनेटली अगर ये बंद होती है तो आलमी मईशत के अंदर भूचाल आ जाएगा और उसको रोकने के लिए भी अमेरिका ईरानी इन कश्तियों को निशाना बना सकता है। एक तरफ नाज़रीन जंग की तैयारियां, दूसरी तरफ अमेरिका ये कह रहा है जी कि आप हमें हमारे से बातचीत करें तो हमारी जो शराइत हैं वो ऐसी शराइत हैं जो मानने के काबिल ही नहीं है। अब नाज़रीन खबर ये आ रही है कि जो ईरान है उसने जो होम्स का इलाका है वहाँ पर किया क्या है, स्ट्रेट ऑफ होम्स में उन्होंने ऐसे मैग्नेटिक नेवल माइंस उन्होंने लगा दिए हैं जिनको MA-52 कहा जाता है और ये दुनिया के सबसे खौफनाक नाज़रीन मैग्नेटिक नेवल
مائنز ہیں کہ یہ پانی کے اندر موجود ہوتے ہیں، اور جو بڑے سے بڑا جنگی بحری جہاز ہے یا پھر طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا ہے، اس کو یہ تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان مائنز کے ساتھ، یہ مائنز ان کے ساتھ جو ہے وہ میگنیٹک مائن ان کے ساتھ چپک جاتی ہیں اور اس کو تباہ کر دیتی ہیں۔ تو یہ بہت غیر معمولی اس وقت صورتحال ہے۔ امریکی اتحادیوں کے ہوش اڑے اور وہ ایران کے ان اقدام پر کافی زیادہ تنقید کر رہے ہیں کہ ایران جو ہے وہ نیول ٹریفک کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے، مسائل ان کے لیے بہت بڑے بڑے کھڑے کر رہا ہے۔ تو یہ صرف امریکہ کے لیے نہیں بلکہ دیگر ممالک کے جو نیول شپس ہیں ان کے لیے بھی بہت بڑا خطرہ ہے، جو کہ خلیج فارس کے اندر اس وقت ایران کر رہا ہے۔ تو ناظرین، ایران نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم اپنے دفاع کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ اگر امریکہ کا جنگی بحری بیڑا ہمارے اوپر اٹیک کرتا ہے تو ہم اسے سمندر میں غرق کر دیں گے۔ اس وقت جو سب سے بڑی چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایران مکمل طور پہ فوکس ہی اس چیز کا اوپر ہے، یہاں تک کہ ایران کے اندر آپ کو پتا بڑے بڑے بینرز بھی لگائے گئے جس میں جو امریکہ کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا اس کو ڈوبتے ہوئے دکھایا گیا۔ اور یہ تب ناظرین انہوں نے بینرز لگائے کہ جب ایران کے ڈرونز نے اوپر سے ان کے جا کے فوٹیج اس کی بنائی ہے اور امریکہ کو میسج دے دیا کہ تمہارا ایئر ڈیفنس سسٹم ہمارے ڈرونز کو نہیں پکڑ پایا۔ تو یہ ایک بڑی وکٹری جو ہے وہ پہلی بڑی وکٹری جو ہے وہ ایران کی کنسیڈر کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد امریکہ کو بھی اندازہ ہو گیا کہ یہ معاملات جو ہیں وہ خاصے کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ اگر ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ $1 ارب کا جو جنگی جہاز ہے جو 75 کے قریب موجود ہیں، اور خود انہوں نے کہا جی کہ ہم کم از کم $1 ٹریلین کہ امریکہ کے ملٹری ایسٹس کو نشانہ بنا کے اس جنگ کے دوران تباہ کریں گے۔ تو ناظرین یہ ایک اور بڑی اور عام ترین ڈیولپمنٹ ہے کہ خطے کی خراب ہوتی ہوئی صورتحال میں جو عرب ممالک ہیں انہوں نے جنگی مشقوں کا آغاز کر دیا ہے، جس میں سعودی عرب ہے، قطر ہے، عمان ہے، بحرین ہے، عرب امارات ہے، اور یہ ممالک اس وقت ناظرین اپنے جنگی جہازوں کے ذریعے، اپنے دیگر جو ملٹری اکوپمنٹ ہے ان کے ذریعے جنگی مشقوں کا آغاز کر چکے ہیں قطر کے اندر۔ اور میسج جو ہے وہ شاید ایران کو دیا جا رہا ہے کہ اگر ہمارے ملکوں کے اوپر اٹیک کیا تو ہم کس طرح سے پیش آئیں گے۔ تو ناظرین ایران جو ہے اس نے پہلے کہا ہے جی کہ آپ ہمارے برادر اسلامی ملک ہیں، آپ کے ہمارے تعلقات بہت اچھے ہیں، ہم آپ کے ساتھ کسی قسم کی نہیں بگاڑنا چاہتے، لیکن امریکہ کے چونکہ فوجی اڈے آپ کے ممالک میں ہیں تو ہمیں حملے کی صورت میں اس کو نشانہ بنانا ہے، اس لیے اس کو آپ لوگ مائنڈ نہ کریں۔ اسی لیے امریکہ اور اس کے جو اتحادی عرب ممالک ہیں انہوں نے امریکہ کو وارن کیا ہے کہ وہ ایران کے اوپر اٹیک نہ کرے، ادروائز پھر معاملات بہت زیادہ خراب ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، قطر کے جو سابق وزیر اعظم ہیں انہوں نے تو واضح طور پہ یہاں تک کہہ دیا کہ آپ کا یہاں پہ ایک فوجی اڈا ہے، آپ ہمارے کرائے کے یہاں پہ رہنے والے، آپ پورے خطے کی قسمت کا فیصلہ نہیں کر سکتے، آپ کو اس بارے میں سوچنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم اپنا جو فوجی اڈا ہے وہ خالی کروانے کے لیے کہہ دیں تو پھر جو ہے وہ آپ کو یہ خالی کرنا پڑے گا۔ دوسری انہوں نے مثال دی کہ آپ ایک علاقے کے اندر ایک اپارٹمنٹ کے مالک ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ پورا علاقہ جو ہے وہ آپ کے فیصلوں کے سامنے سر تسلیم خم جو ہے وہ کرے گا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین لیٹسٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔